अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत .pk और मैं हूं हेना चौधरी। नाज़रीन, वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी नदीम अफजल चंद ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। उसकी वजूहात क्या हैं, आज हम अपनी वीडियो में ये शेयर करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं वो रिपोर्टर जिनसे अभी तक मुलाकात हुई है, उन रिपोर्टर्स में इनका शुमार हो रहा है जिनसे मुलाकात हुई है अभी नदीम अफजल चंद की, और अंदर की ख़बरें क्या है, इस्तीफ़ा सामने क्यों आया, और जो कहा जा रहा था कि हज़ारा कम्युनिटी पे जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं उस पर कुछ बेबसी का इजहार किया नदीम अफजल चंद ने, या फिर अंदर से पार्टीज़ में कुछ चपकलिश है, उस पर बात करेंगे। फ़हीम अख्तर हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। फ़हीम, सबसे पहले तो आपसे यही पूछूंगी कि आपकी जो मुलाकात हुई है अभी तक, क्योंकि टीवी में कोई भी किसी चैनल पर उन्होंने इंटरव्यू नहीं दिया, कुछ रीज़न सामने नहीं आई, तो वजूहात क्या है, आपसे मुलाकात में बातचीत क्या हुई है उनकी? जी बहुत शुक्रिया हिना। मैं कुछ बैकग्राउंड भी बताना चाहूँगा कि नदीम अफजल चंद ने इस्तीफ़ा क्यों दिया है। नदीम अफजल चंद बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में थे, और इनका शुमार पाकिस्तान के उन सियासतदानों में होता है जो अपने नरम गुफ्तगू की वजह से काफ़ी मशहूर हैं। वो हार्ड टाक नहीं करते, गालम गलोच नहीं करते, और यही वो वजह है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी आ गए। ज़ाहिर जो उनका हल्का जो जहाँ से वो मुंतखब होते थे वहाँ पर भी मुस्लिम लीग नून काफ़ी ज़्यादा मजबूत थी, पीटीआई को वहाँ पर ज़रूरत भी थी, और इनका एक अपना एक मिजाज है सियासत का। इमरान खान साहब को कुछ लोग ऐसे भी पसंद हैं जो अपोजिशन के ऊपर हार्ड लाइन इख्तियार करते रहें। इनकी शुरू से यही लाइन थी कि वो उन्होंने हार्ड लाइन इख्तियार नहीं करनी थी। वो जब भी बात करते थे, काबीना में हूँ या फिर काबीना से आउटसाइड हूँ, वो हमेशा नरम गुफ्तगू करते थे, और इसकी वजह से पीटीआई के कुछ लोग जो हैं वो उनको काफ़ी एतराज़ था नदीम अफजल चंद की इस गुफ्तगू से। हाल ही में आपको पता है सानिया मच में जो मज़दूरों को शहीद किया गया है, दहशतगर्दी का वाक़या आया, उसके ऊपर जो हज़ारा कम्युनिटी थी कोयटा में, उन्होंने प्रोटेस्ट किया। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक प्रिंसिपल स्टैंड ये लिया कि जब तक उन मज़दूरों की लाशों की तदफीन नहीं होती वो कोयटा का विज़िट नहीं करेंगे। और जो वहाँ के जो मुजाहिरीन बैठे हुए थे उनकी एक ही डिमांड थी कि जब तक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नहीं आते तब तक हम तदफीन नहीं करते। बाद में हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी के जो सरबराह हैं अब्दुल खालिक हज़ारा, उनकी मुदाखलत और उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके बाद सिचुएशन डिफरेंट तब्दील हुई। फिर वफाकी हुकूमत ने उलमा की मदद ली, और इस दौरान नदीम अफजल चंद जो पहले भी हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी और मज़दूरों के हवाले से एक अपना सख्त मौक़िफ़ रखते थे। आसिफ अली जरदारी के सामने भी उन्होंने जब पीपल्स पार्टी के दौर में हज़ारा किलिंग्स हुई थी उनके ऊपर भी सख्त तनकीद की थी पीपल्स पार्टी के ऊपर। उनके ऊपर ये दबाव था कि मैंने एक ऐसा मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है माजी में, जो प्रेसिडेंट थे उस वक्त के, उनके सामने, तो अब मैं खामोश क्यों हूँ। लोग मुझसे ये सवालात कर रहे थे, तो उन्होंने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने बेबसी का इजहार किया और ये कहा कि हज़ारा के मज़दूर लाशों मैं शर्मिंदा हूँ। इसके ऊपर एक और मुआविन ख़ुसूसी हैं शहबाज गिल साहब, उन्होंने कोट रीट्वीट किया और ये कहा कि मतलब ये मौक़िफ़ दिया कि अगर आपका लीडर एक मौक़िफ़ ले लेता है, एक पॉलिसी इख्तियार कर ली जाती है, तो उसको डिफेंड करना हमारी ज़रूरत होती है। अजमल जामी साहब जो कि दुनिया टीवी के एंकर पर्सन हैं, उन्होंने इन दोनों के स्क्रीनशॉट्स लिए और ये कहा कि कुछ गड़बड़ चल रही है। फिर नदीम अफजल चंद ने इसके ऊपर रिएक्ट किया और ये कहा कि मैं इन लोगों के साथ खड़ा होता हूँ। यहाँ से कंट्रोवर्सी पैदा हुई। फिर हफ्तावार मंगल का काबीना का इजलास होता है। काबीना के इजलास में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 2-3 इशूज़ के ऊपर बात की। एक इशू ये कि जब कोविड-19 की सिचुएशन थी तो कैबिनेट के अंदर से कुछ लोग जो थे वो हमारी पॉलिसी को फॉलो करने के बजाय उन्होंने सिंध के जो सीएम मुराद अली शाह है उनको हीरो बनाने की कोशिश की, और जो मीडिया पे चल रहा था वैसे उनको कही। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अगर गवर्नमेंट साइड के ऊपर जब कोई फैसला किया जा रहा होता है उस वक्त तो आप डिफ़र कर सकते हैं, उसकी मुखालफत कर सकते हैं, उसमें काउंटर आर्गूमेंट दे सकते हैं, लेकिन जब वो फैसला वफाकी सतह पर या हुकूमती सतह पर या पार्टी लेवल के ऊपर ले लिया जाता है तो उसको ओनरशिप दिया करें। और उन्होंने नाम तो नहीं लिया, ना नदीम अफजल चंद का नाम लिया, ना फवाद हुसैन चौधरी का नाम लिया, ना शीरी मजारी का नाम लिया, किसी और का नाम नहीं लिया, लेकिन कैबिनेट के जो दीगर तमाम मेंबर्स थे उन्होंने नदीम अफजल चंद को ही पॉइंट आउट किया, और वो नदीम अफजल चंद उस वक्त मुस्कुराते रहे। पीएम ने बड़ी हार्ड लाइन ली थी, उन्होंने कहा कि आप ओनरशिप नहीं दे सकते तो फिर आपको रिजाइन कर देना चाहिए, आपको कैबिनेट का मेंबर नहीं बनना चाहिए। तो इसके बाद नदीम अफजल चंद साहब का इस्तीफा आया। अच्छा, ये इस्तीफ़े के आपने बैकग्राउंड तो बता दिया, आपकी जो मुलाकात हुई है उन रिपोर्टर्स में थे आप, क्या लगा आपको? नाराज़ नज़र आए वो पार्टी से? ये सवाल इसलिए पूछ रही नाराज़गी का क्योंकि इसके बाद एक और जो ख़बरें अब गर्दिश कर रही हैं उनमें ये बात है कि क्या वो पीटीआई छोड़ के कोई और पार्टी ज्वाइन करने का सोच रहे हैं? एग्जैक्टली ये सवालात लेकर मैं नदीम अफजल चंद साहब के घर पहुंचा। मेरे साथ और भी हमारे 3-4 और कोलीग्स जो रिपोर्टर्स थे वो भी मीटिंग में मौजूद थे। यही सवाल मैंने उनसे पूछा कि नदीम अफजल चंद साहब आप नाराज़ हैं? उन्होंने कहा नहीं, मैं नाराज़ नहीं हूँ, बेसिकली मेरा एक प्रिंसिपल स्टैंड था मज़दूरों से मुतालिक, मैंने वही अपना इजहार किया। वो उनको बुरा लगा, और जब तनकीद हुई और ये कहा गया कि मैं आपको पार्टी से
یا باقی لوگوں کو جو آنرشپ نہیں دیتے گورنمنٹ کی پالیسی کو, تو ان کو نکال دیا جائے گا. تو ان کا اس سے پہلے کہ وہ کوئی فیصلہ کرتے, پھر میں نے خود ہی ضمیر کی آواز کے اوپر میں نے کہا میں ریزائن کرتا ہوں. بہرحال یہ بھی میں نے ان سے پوچھا کہ کیا چند صاحب آپ پیپلز پارٹی میں یا پھر کسی اور سیاسی جماعت میں آپ دوبارہ جا رہے ہیں؟ تو ان کا کہا نہیں, میں پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں, پارٹی چھوڑ کر میں نہیں جا رہا. میں نے 2 عہدے چھوڑے ہیں, ایک ایس اے پی ایم اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر اور دوسرا ان کے اسپوکس پرسن کے طور پر. انہوں نے کہا میں نے عہدے چھوڑ دیے ہیں, گاڑی واپس کر دی ہے, آفس واپس کر دیا ہے, لیکن تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت سے میں نے استعفیٰ نہیں دیا. کچھ چینلز پر یہ مس رپورٹ ہوا, جس وقت استعفے کی خبر آئی اس وقت یہ مس رپورٹ ہوا کہ ندیم افضل چند نے تحریک انصاف کی رکنیت سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے اور ایس اے پی ایم شپ سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے. انہوں نے کہا نہیں, میں پارٹی نہیں چھوڑ رہا اور نہ ہی میں کسی اور جماعت میں جا رہا ہوں. ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے علاوہ مسلم لیگ نون نے بارہا مجھ سے رابطہ کیا ہے, لیکن میں مسلم لیگ نون میں نہیں جاؤں گا. کس منہ سے میں مسلم لیگ نون جاؤں گا جب میں ان کے اوپر اتنا بڑا ناقد رہا ہوں. ان کا میں نے ایک اصولی طور پر اختلاف کیا تھا کہ پرائم منسٹر کو وہاں پر جانا چاہیے تھا, ان کو دستے شفقت رکھنی چاہیے تھی. پرائم منسٹر کا الگ موقف تھا, میرا الگ موقف تھا, اس کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی, پر میں پارٹی کے ساتھ ہوں. دکھ پہنچا ہے, ان کا کہنا تھا دھچکا لگا ہے کہ ریاست کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا ٹورڈز مزدور. اچھا فہیم, مجھے یہ بھی بتائیے گا کیونکہ کافی ایک بریلینٹ پولیٹیشین کہا جائے, سمجھدار ایک مجے ہوئے پولیٹیشین میں ان کا شمار ہوتا ہے, نو ڈاؤٹ. پارٹی سے استعفیٰ, مطلب جو ان کی پوسٹ تھی انہوں نے اسے استعفیٰ دیا, پارٹی کے ساتھ افیلیشن تو ان کی رہے گی. پارٹی کو کوئی سیٹ بیک ہو سکتا ہے ابھی جو گورنمنٹ ہے ہماری؟ دیکھیں, جو پاپولر سٹانس ہے اس وقت ثانیہ مچ کے اوپر جو کنٹروورسی رہی 3-4 دن تک, سارے یہ بحث ہوتی رہی کہ پی ایم جائیں گے, پی ایم نہیں جائیں گے, اس کے اوپر جو پرائم منسٹر کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. پی ٹی آئی کے اپنے میں نے کئی ایسے جو لوگ دیکھے ہیں جو تحریک انصاف کے حامی تھے, جنہوں نے ووٹ کیا, خود ان کے عہدوں پر بھی رہے ہیں, وہ خود تنقید کرتے رہے. ایک پاپولر سٹانس تھا. اس کو ایک اس پہلو سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں نا کہ وہ لوگ جو چاہ رہے تھے کہ پرائم منسٹر جائیں, مطلب یہ وہ چاہ رہے تھے اور وہ پرائم منسٹر نہیں جا رہے تھے کوئٹہ, تو جو لوگ تنقید کر رہے تھے ان کے پاس ایک یہ آپشن بھی تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کو جانا چاہیے. تو جو سیکنڈ موقف تھا یا پھر جو ڈیفرنٹ موقف رکھنے والے لوگ تھے, ان کو بھی یہ پیغام جاتا کہ نہیں, ہمارے حامی بھی, ہمارے چاہنے والے اور ہمارے موقف کے لوگ بھی پرائم منسٹر کے صفوں میں یا ٹیم میں موجود ہیں. سیٹ بیک تو یقیناً ہوگا. ندیم افضل چند دیکھیں الیکٹڈ, انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا, ہار گئے, خیر ہار جیت تو ہوتی ہی رہتی ہے, لیکن جس کانسٹیچوئنسی سے انہوں نے حصہ لیا تھا وہاں پر مسلم لیگ نون مضبوط ہے, وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو بھی ایک ایسا ہی فیس چاہیے تھا, اور وہ فیس ان کی شکل میں موجود تھا. سیٹ بیک ہو سکتا ہے. ایک پورا جو ایک سیگمنٹ آف دا سوسائٹی ہے, ہزارہ ڈیموکریٹک موومنٹ کو, جو ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی ہو یا پھر ہزارہ کی جو برادری ہو, ان کو جو سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں, بہت سارے لوگ موجود ہیں جو ان کے چاہنے والے موجود ہیں. ان کو تکلیف تو ہے, اور ان کے تکلیف کا مداوع ندیم افضل چند کی شکل میں ہو سکتا تھا, لیکن بدقسمتی سے وہ ریزائن کر گئے. فہیم, جاتے جاتے ایک آخری سوال آپ سے پوچھوں گی, یہ ضرور کریں کلیئر اس بات کو لوگوں کے سامنے کہ پریشر میں آ کے استعفیٰ نہیں دیا, خود افسوس کے ساتھ یا اپنا ڈیسیژن تھا ان کا؟ بالکل, یہ انہوں نے نہ تو انہوں نے کسی کے کہنے پر استعفیٰ دیا ہے, نہ دباؤ میں آ کر استعفیٰ دیا ہے. اور تو اور کہ جو وفاقی کابینہ کے جو کچھ اور منسٹرز تھے, جن میں شیریں مزاری ہیں, فواد حسین چودھری ہیں, علی زیدی ہوں, یا پھر پرائم منسٹر کے اور معاون خصوصی زلفی حسین بخاری, انہوں نے منانے کی بھی کوشش کی ہے. انہوں نے کہا, انہوں نے کوششیں بھی کی کہ پرائم منسٹر صاحب آپ ان کا استعفیٰ ایکسیپٹ نہ کریں, لیکن ابھی تک ایکسیپٹنس یا پھر اس کی ریجیکٹ کرنے کا فیصلہ نہیں ہوا. ہو سکتا ہے اگر کچھ دنوں کے بعد دوبارہ شاید وہ استعفیٰ جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی نیگوسیشنز ہو جائیں. لیکن میں نے ندیم افضل چند صاحب سے یہ پوچھا تھا کہ چند صاحب کیا آپ استعفیٰ اپنا واپس لیں گے, تو انہوں نے کہا نہیں, میں استعفیٰ واپس نہیں لوں گا, میں پارٹی کے اندر رہوں گا, اور کوئی میرا اختلاف نہیں ہے. جو اختلاف تھا اس کی وجہ یہی تھی کہ میں ایز اے کیبنٹ ممبر جب پرائم منسٹر کے اس ڈیسیژن کو یا پھر گورنمنٹ کو اس ڈیسیژن کو اونرشپ نہیں دے سکتا, لہٰذا میں نے وہ عہدہ چھوڑ دیا, پارٹی کے اندر رہوں گا. اور یہ بھی میں نے سوال پوچھا, آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے کہا سینٹ انتخابات آنے والے ہیں, اور وہاں پر ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کو بھی سیٹیں ملنے کی بڑی توقع ہے, تو کیا آپ سینٹ کے لیے بھی کچھ خواہش مند ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں نے ٹکٹ اپلائی نہیں کیا, اور نہ ہی میں اس طرح کا کوئی خواہش مند ہوں, لیکن ہاں اگر پارٹی کہے گی کہ میں سینیٹر بھی بن جاؤں تو پھر میں بن سکتا ہوں. تو یہ چیز جو آپ نے پوچھی کہ پریشر میں نہیں تھا, انہوں نے خود سے استعفیٰ دیا ہے اور کسی اور جماعت میں نہیں جا رہے. البتہ وہ کہہ رہے تھے کہ نون لیگ مسلسل کہہ رہی ہے کہ آپ ہماری پارٹی میں آ جائیں, لیکن میں نون لیگ میں نہیں جاؤں. جی ضرور, آپشنز تو مل رہی ہوں گی, آفرز بھی مل رہی ہوں گی. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں تفصیلاً آگاہ کیا. فہیم ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, مزید اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست.pk.